मुफ्ती मुर्तजा कासमी साहब के बयान सुनने के लिए मुफ्ती मुर्तजा सहारनपुरी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी को दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वल्लज़ी औहैना इलैका मिनल किताबि हुवल हक़्क़ु मुसद्दिक़न लिमा बैन यदैहि इन्नल्लाहा बिइबादिही लख़बीरुम बसीर सुम्मा औरसनल किताबल्लज़ीना इस्तफ़ैना मिन इबादिना फमिनहुम ज़ालिमुन लिनफ़्सिहि वमिनहुम मुक़तसिद वमिनहुम साबिक़ुन बिल ख़ैराति बिइज़्निल्लाह ज़ालिका हुवल फ़ज़्लुल कबीर जन्नातु अदनिन यदख़ुलूनहा युहल्लौन फ़ीहा मिन असाविर मिन ज़हबिन व लुअलुआ व लिबासुहुम फ़ीहा हरीर सदक़ल्लाहु व मौलानल अलियुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन वश्शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत ही रहम करने वाला है। और जो उसने और वो ज़ात है कि जिसने आपकी तरफ वही भेजी है, वो बिल्कुल ठीक है, तस्दीक करने वाली है उसकी अपने से अगली किताबों की, सच्चा बताने वाली है। बेशक अल्लाह अपने बंदों से खबरदार हैं, देखने वाला है। फिर हमने वारिस किए किताब के उन लोगों को, ऐसे लोगों को जिनको हमने मुंतखब किया है, चुना है अपने बंदों में से। फिर उनमें से बाज वो हैं कि जिन्होंने बुरा किया है अपनी जान का, जो बुरा करते हैं अपनी जान का, और उनमें से बाज वो हैं जो बीच की चाल पर हैं, और उनमें से बाज वो हैं जो नेकियों में बढ़ गए हैं अल्लाह के हुक्म से। यही है बड़ी बुजुर्गी। ऐसे बागात हैं हमेशा रहने के जिनमें वो लोग दाखिल होंगे, उनको गहने पहनाए जाएंगे, सोने के कंगन और मोती के, और उनकी पोशाक, उनका लिबास उसमें रेशमी होगा। कलाम पाक की आप हजरात सूरह फातिर सुन रहे हैं, और सूरह फातिर की आयत नंबर 31 से लेकर के 33 तक ये 3 आयत आप हजरात के सामने तिलावत है। यूं फरमाया कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने बंदों में से बाज बंदों को पैगंबर बनाया है, रसूल बनाया है। तो उन्हीं रसूलों में से और पैगंबरों में से आखिरी पैगंबर खातिमुल अंबिया, इमामुल अंबिया, ताजदार मदीना अहमद मुजतबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। तो यूं फरमाया कि हमने वही भेजी उनके पास किताब की शक्ल में जो कलाम पाक है। और ये कलाम पाक जिस तरीके से पिछली किताबें तौरात, इंजील, ज़बूर, ये जो किताबें थी
جیسے ان کتابوں نے اس کتاب کو سچا بتایا ہے، ٹھیک بتایا ہے، منظم من اللہ بتایا ہے کہ اللہ کی طرف سے اترا ہوا ہے، اسی طریقے سے اس کتاب نے بھی، کلام پاک نے بھی ان کتابوں کو سچا بتایا ہے، اصل کے اعتبار سے منظم من اللہ بتایا ہے۔ لیکن پچھلی کتابوں میں تحریف کی گئی، یعنی ان کو بدلا گیا، ان کی آیات میں رد و بدل کی گئی، ان کے مضامین کو بدلا گیا۔ لیکن آج بھی ان کتابوں کو، اگرچہ وہ تحریف کی ہوئی ہے، آج بھی ان کتابوں کو یہ کتاب اصل کے اعتبار سے سچا اور اللہ کی طرف سے اتری ہوئی کتابیں بتاتی۔ اور اللہ رب العزت اپنے بندوں کے جو حال ہیں، ماننے کے اعتبار سے، نہ ماننے کے اعتبار سے، عمل کے اعتبار سے، بے عملی کے اعتبار سے، اللہ اپنے بندوں سے باخبر ہے، سب کی خبر رکھتے ہیں۔ اسی طریقے سے اللہ رب العزت اپنے بندوں کو مصلحتوں کے اعتبار سے دیکھتے بھی ہیں۔ تو اسی کو کلام پاک میں فرمایا والذی اوحینا، اللہ رب العزت کہتے ہیں یہ کتاب جو ہم نے آپ کے پاس بھیجی ہے وہی کے طور پر، من الکتابی، یہ کتاب ہم نے جو آپ کے پاس وہی کے طور پر بھیجی ہے، وہ الحق، یہ بالکل درست ہے، یہ بالکل ٹھیک ہے، یہ بالکل سچی کتاب ہے، حق کتاب ہے۔ مصدقا لما بین یدیہ، جو اپنے سے پہلی کتابوں کو سچا بتاتی ہے، منظم من اللہ بتاتی ہے، اللہ کی طرف سے اتری ہوئی ہے۔ ان اللہ بعبادہ لخبیر بصیر، اللہ رب العزت اپنے بندوں کے احوال سے خوب باخبر ہے، بصیر، اور اپنے بندوں کے احوال کو دیکھتا بھی ہے، وہ خبر بھی رکھتا ہے، دیکھتا بھی ہے، دیکھنے والا بھی ہے۔ ثم اورثنا الکتاب الذین اصطفینا من عبادنا، اللہ رب العزت یوں بتانا چاہتے ہیں اگلی آیت میں کہ جو پیچھے یہ بتایا تھا کہ علماء کتاب کو پڑھتے ہیں، عمل کرتے ہیں، جو بندے بھی کتاب کی تلاوت کریں گے، پڑھیں گے، نماز پڑھیں گے، زکوٰۃ دیں گے، اللہ کے راستے میں خرچ کریں گے، تو ہم نے پیغمبروں کو بھی اس کا وارث بنایا تھا۔ پہلے ہم نے اس کتاب کو پہلے پیغمبروں کو دیا، اور پیغمبروں کے واسطے سے یہ کتاب اللہ نے پھر مسلمانوں کو دی ہے۔ سب سے پہلے کس کو دی ہے کتاب؟ پیغمبروں کو دی ہے۔ اس کے بعد یہ کتاب کسے ملی ہے؟ ایمان والوں کو ملی ہے، مسلمانوں کو ملی ہے۔ اور مسلمانوں میں بھی اللہ رب العزت نے اس کتاب کے وارث حقیقی معنی میں علماء کو بنایا ہے، کیونکہ یہ بات حدیث میں بھی آئی ہے، العلماء ورثۃ الانبیاء، علماء انبیاء کے وارث ہیں، اور انبیاء دنیا میں زمین جائیداد یا اسی طریقے سے درہم و دینار چھوڑ کر نہیں جاتے، انبیاء دنیا میں علم چھوڑ کر جاتے ہیں۔ انورٹر دبا گئی بھائی ایک جنا، انبیاء کیا کرتے ہیں؟ دنیا میں درہم اور دینار نہیں چھوڑ کر جاتے، بلکہ علم چھوڑ کر جاتے ہیں۔ اب اس علم کو جو بھی حاصل کرے گا وہی انبیاء کا وارث بنے گا، چاہے وہ فقیر کا بچہ ہو، وہ امیر کا بچہ ہو، شہر کا رہنے والا ہو، دیہات کا رہنے والا ہو، کہیں کا بھی رہنے والا ہو، جس نے اس کتاب کا علم حاصل کر لیا وہی انبیاء کا وارث بن گیا۔ اس کتاب کو لینے والے، کلام پاک کو حاصل کرنے والے، لینے والے مسلمانوں میں تین قسم کی جماعت ہے۔ کتنے قسم کی؟ تین قسم کی جماعتیں ہیں، تین قسم کے لوگ ہیں۔ ایک وہ آدمی ہے اس کتاب کو لینے والا، ایک جماعت اسی قسم کی ہے کہ جو ایمان تو رکھتی ہے، ایمان تو رکھتی ہے لیکن واجبات میں کوتاہی کرتی ہے،
इस किताब को यानी कलाम पाक को अल्लाह की किताब भी बताती है, ईमान भी उनका है, सब कुछ है, लेकिन जो वाजिबात है अल्लाह की तरफ से जो हुक्म है उन हुक्म को तोड़ती है मुसलमान। नमाजें छोड़ देते हैं, रोजे तोड़ देते हैं, ज़कात नहीं देते, हज नहीं करते, माँ बाप की नाफरमानी करते हैं, झूठ बोलते हैं, जुल्म करते हैं। ये जो कुछ होता है ये मुसलमान करता है, ईमान वाला करता है। कुरान करीम पहले उसी किस्म को बयान किया है कि बाज ऐसे लोग हैं इस किताब को लेने वाले जो अपनी जान पर जुल्म करते हैं, बुरा करते हैं, अल्लाह के हुक्मों को तोड़ते हैं। है अल्लाह के बंदे, मुसलमान है, अल्लाह ऐसे लोगों को भी माफ फरमा देगा कि जो ईमान रखते हैं, गुनाह करते हैं, ऐसे लोगों को भी अल्लाह ताला माफ फरमा देगा, क्योंकि वो उसकी किताब के वारिस हैं। उन्होंने ईमान कबूल किया है, उन्होंने इस किताब को तस्लीम किया है, इस किताब से वो हटते नहीं है, चाहे वो पढ़े हुए नहीं है, लेकिन कलाम पाक की मोहब्बत बहुत उनके दिलों में है, कलाम पाक की अजमत उनके दिलों में है। दूसरी जमात वो है, दूसरे किस्म के लोग वो है जो ईमान भी रखते हैं, वाजिबात भी अदा करते हैं, जो अल्लाह के हुक्म है उन्हें भी अदा करते हैं, और हराम चीजों से भी बचते हैं, हराम चीजों से भी बचते हैं, लेकिन वो कोई ज्यादा अमल नहीं करते हैं, वो नफल नहीं पढ़ते हैं, सिर्फ 5 वक्त की नमाज पढ़ते हैं। वो जो है अमल के अंदर जो बढ़ोतरी है उसको नहीं करते, बस जो अल्लाह के हुक्म है उन्हीं को अदा करते हैं। इन लोगों को कलाम पाक में बीच के लोग बताया गया है कि ये लोग बीच की चाल पर हैं। और तीसरी किस्म वो है, तीसरी किस्म के लोग वो हैं जो ईमान भी रखते हैं, वाजिबात अल्लाह के हुक्मों को भी अदा करते हैं, हराम चीजों से बचते हैं, और अमल के अंदर जो नवाफिल है उनको भी बढ़ चढ़ करके करते हैं। तस्बीहात का पढ़ना, नवाफिल का पढ़ना, ये भी ज्यादा करते हैं। तो ये सब उनके लिए बुजुर्ग की अलामत है। उसको कलाम पाक में फरमाया, सुम्मा औरसनल किताब, फिर हमने वारिस बनाया इस किताब का, अल्लज़ीना इस्तफ़ैना मिन इबादिना, उन लोगों को, ऐसे लोगों को जिनको हमने मुंतखब किया अपने बंदों में से। देखिए अल्लाह ताला ने किताब औरसना का जो लफ्ज है ये अक्सर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अंबिया के लिए इस्तेमाल किया है। किसके लिए? पैगंबरों के लिए। लेकिन यहां उम्मत मोहम्मदिया के लिए औरसना का लफ्ज इस्तेमाल किया है। इससे अल्लाह ताला बताना ये चाहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो उम्मत है वो पहले पैगंबरों के बराबर ही होगी। अगरचे उनके दर्जात तो बहुत बड़े ऊंचे दर्जे के पैगंबरों के, लेकिन जो काम पहले पैगंबरों ने किया है वही काम उम्मत मोहम्मदिया करेगी। लोगों को अच्छी बातें बताना, बुराई से रोकना, अल्लाह के दीन को फैलाना, तबलीग के लिए चलना, मदरसों में लोगों को, बच्चों को पढ़ाना, ये सब चीजें क्या है? ये सब वरासत में हमें मिली है। इसलिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस उम्मत को खैर उम्मत का लक़ब दिया है। ये उम्मत सबसे बेहतर उम्मत है। और इस उम्मत में जो है सबसे अच्छे लोग वो उलमा हैं, फिर आम लोग हैं। उलमा सबसे अच्छे लोग हैं। और उलमा के बारे में कलाम पाक में आया है, हदीस के अंदर आया है, हजरत सालमा बिन हकम रज़ी अल्लाह ताला ने रिवायत किया है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह रब्बुल इज्जत क़यामत के रोज उलमाए उम्मत से खिताब फरमाकर कहेंगे, मैंने तुम्हारे सीनों में अपना इल्म व हिकमत सिर्फ इसीलिए रखा था कि मेरा इरादा यह था कि तुम्हारी मगफिरत कर दूं। उलमा को बुलाकर कहेंगे अल्लाह ताला, जो आलिम लोग हैं, कल क़यामत के दिन बुलाकर क्या कहेंगे? मैंने तुम्हारे सीनों में अपना इल्म और हिकमत इसलिए रखा था ताकि तुम्हारी मगफिरत करूं। और आगे यूं फरमाया कि अमल तुम्हारे कैसे भी हों, ये
اوپر معلوم ہو چکا ہے کہ جس شخص میں خشیت اور خوف خدا نہیں وہ عالم کی فہرست سے خارج ہے. اللہ ہم سب کو اپنا خوف اپنا ڈر نصیب فرمائے. اس لیے خطاب انہی لوگوں کو ہوگا جو خشیت اللہ میں رنگے ہوئے ہوں گے. ان سے یہ ممکن ہی نہیں ہوگا کہ بے فکری سے گناہوں میں ملوث ہو جائیں. ہاں طبیعت کے تقاضوں کی وجہ سے کبھی کبھی لغزش ان سے بھی ہوتی رہے گی. اس کو اس حدیث میں فرمایا عمل تمہارے کیسے بھی ہو تمہارے لیے مغفرت مقدر ہے. یہ سب روایات تفسیر ابن کثیر سے لی گئی ہیں اور آخر حدیث میں اس کو طبرانی سے روایت کیا ہے جس کی سند تفسیر مظہری سے بحوالہ ابن عساکر حدیث میں نقل کی گئی ہے. اور یوں فرمایا یعنی انی لم اضع علمی فیکم الا لعلمی بکم ولم اصنع علمی فیکم لأعذبکم انطلقوا قد غفرت لکم. یعنی میں نے اپنا علم تمہارے قلوب میں اس لیے رکھا تھا کہ میں تم سے واقف تھا. تم اس امانت علم کا حق ادا کرو گے. میں نے اپنا علم تمہارے سینوں میں اس لیے نہیں رکھا تھا کہ تمہیں عذاب دوں. جاؤ میں نے تمہاری مغفرت فرما دی. سب سے پہلے ظالم کو پھر مقتصد کو آخر میں سابق بالخیرات کو ذکر فرمایا ہے. تو اس سے پتہ یہ چلا اور حدیث میں یوں بھی آیا کہ اللہ تعالیٰ کل قیامت کے دن عالم لوگوں کو علماء کو بلا کر یوں کہیں گے چاہے تم کتنے بھی بڑے گناہ گار ہو میرے لیے تمہاری مغفرت کرنا کوئی بڑی بات نہیں ہے. یہ حدیث منتخب حدیث میں موجود ہے. کیا کہیں گے؟ میرے لیے تمہاری مغفرت کرنا یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے چاہے تم کتنے بھی بڑے گناہ گار ہو. یہ علماء کے لیے لفظ اللہ کے ہیں. تو اس لیے اور حدیث میں یوں آیا عالم بنو یا طالب علم بنو یا علم کو سننے والے بنو. چوتھی قسم نہ بنو کہ عالم اور علم کی مخالفت کرنے والے نہ بنو. یہ حدیث موجود ہے لیکن ہم نہ عالم ہیں نہ علم سنتے ہیں نہ علم حاصل کرتے ہیں اور کیا کرتے ہیں علماء کی مخالفت ان کے اوپر چغلیاں کرتے ہیں. یہ ہمارا کام ہے. آج ایسے نہیں بننا ہے. حدیث میں منع کیا گیا ہے یہ تو چوتھی قسم نہیں بننا ہے. عالم بنو یا علم حاصل کرنے والے بنو یا علم کو سننے والے بنو غور سے. تو اب تم تیسری قسم میں ہو کہ علم کو حاصل کر رہے ہو اور سن رہے ہو غور سے. تو اس لیے فرمایا فمنہم ظالم لنفسہ. ان میں سے بعض وہ ہیں کہ جو اپنے اوپر ظلم کرتے ہیں گناہ کرتے ہیں. عالموں میں بھی بعض کیا ہے عالم لوگ کیا ہیں بعض گناہ کرتے رہتے ہیں بیچارے. دل تو طبیعت تو ان کی نہیں چاہتی گناہ کرنے کے لیے لیکن نفس کے تقاضے کی وجہ سے کبھی کبھی گناہ کے اندر وہ ملوث ہو جاتے ہیں. مومن ہو قرآن تو یہ کہہ رہا ہے دیکھو گناہ کرتے رہتے ہیں عالم لوگ بھی لیکن ہم کیا سمجھتے ہیں یہ تو فرشتے ہیں ان سے تو گناہ ہی نہ ہونا چاہیے. گناہ ہو گئے تو یہ تو عالم ہی نہیں ہے. عالم وہ نہیں ہے جس کے دل میں اللہ کا ڈر اللہ کا خوف نہ ہو. جو اللہ سے ڈرتا ہو خوف کھاتا ہو اور اللہ سے ڈر اور خوف کی علامت قرآن نے کیا بیان کی وہ عالم 5 وقت کی نماز پڑھتا ہو قرآن کی تلاوت کرتا ہو اور اپنے مال کو اللہ کے راستے میں خرچ کرتا ہو. یہ 3 علامتیں اگر پائی گئی کسی عالم کے اندر تو وہ عالم ہی ہوگا. وہ عالم ہی ہم چاہے اپنی زبان سے کتنا بھی کہتے رہے اس کے دل میں اللہ خوف نہیں ہے لیکن یہ 3 علامتیں اگر اس کے اندر ہے تو یہ عالم ہے اور یہ اس فہرست میں داخل ہے جس میں اللہ تعالیٰ عالموں کی مغفرت فرمائیں گے. اگر عالم ہو کر کے نماز چھوڑتا ہے اپنے مال کو زکوٰۃ اور فطرے میں خرچ نہیں کرتا ہے اسی طریقے سے کلام پاک کو کی تلاوت نہیں کرتا ہے تو پھر وہ عالموں کی فہرست میں کل قیامت کے دن کھڑا نہیں کیا جائے گا چاہے وہ کتنا بھی عالم ہو کیونکہ یہ پہلے بات آ گئی ہے. وَمِنْهُمْ مُقْتَصِدٌ اور کوئی ان میں ہے بیچ کی چال پر. وَمِنْهُمْ سَابِقٌ بِالْخَيْرَاتِ اور کوئی ان میں سے آگے بڑھ گیا ہے جیسے صحابہ کرام رضی اللہ عنہ اجمعین. صحابہ کرام رضی اللہ عنہ اجمعین عالموں سے بھی بڑا مرتبہ ہے ان کا اور وہ بہت اونچے درجے پر پہنچے ہوئے ہیں ایک عام لوگوں سے بھی. کیوں؟ اس لیے کہ وہ خوبیوں میں اور نیکیوں میں سبقت کرنے والے تھے آگے بڑھ چڑھ کر کے حصہ لینے والے تھے. نماز وہ پڑھتے تھے زکوٰۃ وہ دیتے تھے تہجد وہ پڑھتے تھے ہر چیز میں وہ آگے تھے باذن اللہ. کس کے حکم سے؟ اللہ کے حکم سے. ذالک هو الفضل الکبیر اور یہ بڑی بزرگی ہے. یہ بزرگی بڑی بزرگی ہے. یعنی آگے بڑھ کر کے نیکیوں کو لوٹنا اور تحصیل کمال میں مقتصدین سے آگے نکل جانا یہ بڑی بزرگی کی بات ہے. وہ مستحب چیزوں کو بھی نہیں چھوڑتے گناہ کے خوف سے
मकरू तंजीही बल्कि बाज मुबाहात तक से परहेज करते हैं। कौन? बाज अल्लाह के नेक बंदे गुनाहों को तो छोड़ते ही हैं लेकिन मकरूहात से भी दूर रहते हैं, मुस्तहब चीज को छोड़ते नहीं है। किसी ने अगर यूं कह दिया कि जी इसमें नेकी है, फौरन करते हैं। आला दर्जे की बुजुर्गी व फजलत तो उनको है, वैसे चुने हुए बंदों में एक खशियत से, एक हैसियत से सबको शुमार किया है, क्योंकि दर्जा बदर्जा बेइज्जती सब में गुनाहगार भी है, भी अगर मोमिन है तो बहरहाल किसी न किसी वक्त जरूर जन्नत में जाएगा। हदीस में आया कि हमारा गुनाहगार माफ है। हदीस में क्या आया? अगर वो उम्मती है, ईमान वाला है, तो हदीस में यूं आया कि वो हमारा जो गुनाहगार होगा, यानी मुसलमान गुनाहगार होगा, वो भी माफ है, अगरचे छिताई पिटाई होकर के जन्नत में जाएगा लेकिन माफ है वो, यानी आखिरकार माफी मिलेगी उसको। मयाना सलामत है, आगे बढ़े, सो सबसे आगे बढ़े, अल्लाह करीम है, उसके यहां बुखल नहीं है। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको अपने नेक बंदों में शामिल फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला साबिकुम बिल खैरात में अल्लाह हम सबको शामिल फरमाए, या कम अज कम दरमियानी चाल पर चलने वाले लोगों में हमें शामिल फरमाए। गुनाहगारी से और गुनाहों की फहरिस्त से अल्लाह हम सब की हिफाजत फरमाए। सुभान अल्लाह व बिहम्दिही।